वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 8 के लिए अपनी ज़ुबान बुक से सबक नंबर 12 को पढ़ाऊंगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की 100% तैयारी करवाऊंगी, थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगी। आपको इस बुक के सभी चैप्टर्स प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको इस सबक का खुलासा लिखना बताऊंगी कि एग्ज़ाम में किस तरह से लिखोगे, क्योंकि एग्ज़ाम में किसी भी सबक का खुलासा आपसे अपने लफ्ज़ों में लिखने के लिए आ सकता है। फिर इस सबक के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर और लास्ट में ग्रामर से रिलेटेड सभी क्वेश्चन समझाऊंगी। तो सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि पहले आपका अल्फाज मायनों को जानना निहायत ज़रूरी है। इससे आपकी उर्दू की वर्ड पावर भी बढ़ेगी और एग्ज़ाम में फुल मार्क्स भी मिलेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में आम बोलचाल की भाषा के लफ्ज़ नहीं लिखने हैं। तो पहला लफ्ज़ है कुमकुमा यानी कि बल्ब या फिर कंदील यानी कि एक तरह के लालटेन वगैरह होते हैं वो। चिरागे गौर यानी कि कब्र पर जलने वाला चिराग। मशगूल यानी कि बिज़ी, काम में लगा हुआ। जुम्बिश कहते हैं हिलना या हरकत को। खराज कहते हैं खरोच को। राग अलापना यानी कि गाना गाना या फिर अपनी ही हाके जाना। लम्हात कहते हैं लम्हे की जमा या फिर पल को। रोगन कहते हैं तेल को। अंथक कहते हैं ना थकने वाले को। खफकी कहते हैं नाराज़गी को। गलीज़ कहते हैं गंदा या फिर मैली किसी भी चीज़ को। खाकरूप यानी कि झाड़ू देने वाला। अद्वियात यानी कि अद्विया की जमा यानी कि दवाएं। नोखेस यानी कि नो उम्र, नया जवान। चौबी तख्ता यानी कि लकड़ी का तख्ता। तो सभी बच्चे अल्फाज मायनों को अच्छे से अपने जहन में बिठा लेंगे। अब मैं आपको इस सबक का खुलासा पढ़कर बताती हूँ। खुलासा पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा। जिन बच्चों ने इस पूरे ही सबक को नहीं पढ़ा है उनका पूरा ही कंसेप्ट इस सबक का क्लियर हो जाएगा कि इस सबक में क्या क्या बताया गया है। और दूसरा फ़ायदा क्या होगा कि एग्ज़ाम में खुलासा अगर लिखने के लिए आएगा अपने लफ्ज़ों में तो ये भी आप सीख पाओगे। तो सबक का खुलासा पढ़ती हूँ, ध्यान से सुनना सभी बच्चे। इंस्पेक्टर साहब का नौकर कासिम बावर्ची खाने की धुंधली सी रोशनी में बर्तन साफ करने में मशगूल यानी कि बिज़ी होकर जी आया साहब गुनगुना रहा था। लड़के की आंखों में नींद का गलबा था यानी कि बेइंतहा नींद थी। नींद उसे परेशान किए हुए थी। इंस्पेक्टर साहब के पुकारने पर वे जी आया साहब अल्फाज दोहराते हुए आका के पास गया। मालिक ने नाराज़ होकर कहा, आज फिर सुराही और गिलास रखना भूल गया। फिर आवाज़ आई। मालिक ने कहा, बम्बई का पानी ख़राब है, जाओ पारसी के होटल से सोडा ले आओ, प्यास लगी है। कासिम ने सोडे की बोतल आका को गिलास में डालकर दे दी। इंस्पेक्टर ने कासिम से कहा, बर्तन साफ करने के बाद जूते पॉलिश करने हैं। बहुत अच्छा साहब कहता हुआ कासिम चला गया। नींद से परेशान होकर आखिरकार वो सब काम छोड़कर वहीं सो गया। सुबह होने पर इंस्पेक्टर साहब ने ठोकर मारकर उसे उठाया और बुरा भला कहने लगे। फिर कासिम ने जल्दी जल्दी आका के जूते पॉलिश कर दिए और जाते वक्त आका ने कासिम से कहा, कुछ मेहमान आने वाले हैं, सारा काम वक्त पर निपटा लेना। उसने जल्दी बावर्ची खाने का सारा काम ख़त्म कर लिया और मुलाकाती कमरा यानी कि जिस कमरे में गेस्ट रूम जो था, मुलाकाती कमरा साफ़ करना शुरू कर दिया। वे सोचने लगा कि आज मेहमान आने वाले हैं, पता नहीं कितना काम करना होगा और उसे नींद बहुत सता रही थी। मेज़ साफ़ करते वक्त उसकी नज़र चाकू पर पड़ी। कासिम ने सोचा कि ये चाकू मुसीबत से छुटकारा दिला सकता है। ये सोचकर उसने चाकू से अपनी उंगली काट ली और दौड़कर इंस्पेक्टर साहब की बीवी के पास गया। इस बहाने उसको 3-4 दिन इस मुसीबत से निजात मिल गई, यानी कि कासिम ने जानकर अपनी उंगली काट ली ताकि उसको काम ना करना पड़े। दूसरी बार उसने फिर यही हरकत की। इस गलत हरकत की बिना पर उसको सज़ा के तौर पर शाम का खाना नहीं दिया गया। पर कासिम को इस बात की फ़िक्र नहीं थी कि उसको खाना नहीं मिला, बस वे काम से निजात की खुशी में मगन था। कुछ दिन बाद उंगली का ज़ख़म ठीक हुआ तो फिर से वही काम की भरमार हो गई। तो कासिम ने फिर से उंगली काटने की सोची, पर इस बार वहाँ से चाकू गायब था मेज़ से। ये चे अलिफ चा है। और बावर्ची खाने की छुरी इतनी तेज़ नहीं थी कि जिससे उंगली काटी जा सके। एक बार इंस्पेक्टर साहब ने कासिम से अलमारी साफ़ करने को कहा तो उसने उस तरह से अपनी उंगली काट ली। ज़ख़म गहरा बन गया तो कासिम परेशान होकर भागा हुआ इंस्पेक्टर साहब की बीवी के पास गया। दफ्तर से आने के बाद इंस्पेक्टर साहब ने
آ کر قاسم کی یہ نئی حرکت سنی تو قاسم پر بہت ناراض ہوئے اور ڈانٹ ڈپٹ کر اسے گھر سے باہر نکال دیا اور وہ روتا ہوا گھر سے چلا گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ خیراتی اسپتال میں اس کے زخم نے ایک خطرناک صورت اختیار کر لی اور ڈاکٹروں کو اس کا ہاتھ کاٹنا پڑا۔ تو سبق کا خلاصہ میں نے آپ کو پڑھ کر بتا دیا ہے۔ چیپٹر کا کنسیپٹ بھی کلیئر ہو گیا ہوگا کہ اس سبق میں کیا بات بتائی گئی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ بالکل آسان بھاشا میں سمجھایا ہے، آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب اس بک کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ سوال نمبر 1، انسپیکٹر کا رویہ قاسم کے ساتھ کیسا تھا؟ جواب، انسپیکٹر صاحب کا رویہ قاسم کے ساتھ اچھا نہ تھا۔ وہ اپنے نوکر سے اس کی بساط سے زیادہ یعنی کہ اس کی ہمت سے زیادہ کام لیتے تھے۔ کام کی زیادتی کی وجہ سے قاسم ٹھیک سے سو نہیں پاتا تھا۔ اگر اتفاق سے وہ سو جاتا تو انسپیکٹر صاحب اس کو ٹھوکریں مار کر اٹھاتے تھے۔ سوال نمبر 2، قاسم انسپیکٹر صاحب کے ہر حکم پر کیا کہتا تھا؟ جواب، قاسم انسپیکٹر صاحب کے حکم پر کہتا جی آیا صاحب، جی آیا صاحب۔ سوال نمبر 3، گھر کا کام قاسم کس ڈھنگ سے کرتا تھا؟ جواب، قاسم گھر کا کام سلیقے اور اچھے ڈھنگ سے کرتا تھا، ہر وقت آقا کی جی حضوری میں لگا رہتا تھا۔ سوال نمبر 4، قاسم کی نیند کس وجہ سے پوری نہیں ہوتی تھی؟ جواب، قاسم کام کی زیادتی کی وجہ سے قاسم ٹھیک سے نہیں سو پاتا تھا، اس لیے اس کی نیند پوری نہیں ہوتی تھی۔ سوال نمبر 5، قاسم نے پہلی بار کام سے بچنے کے لیے کیا کیا؟ جواب، قاسم نے پہلی بار کام سے بچنے کے لیے تیز دھار چاقو سے اپنی انگلی کاٹ لی۔ سوال 6، چاقو سے انگلی کاٹنے کے بعد بھی قاسم کیوں مسکرایا؟ انگلی کاٹنے کے بعد قاسم نے سمجھا کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا ہے، اب اسے کوئی کام نہیں کرنا پڑے گا، اس لیے انگلی کٹنے کے بعد بھی وہ مسکرایا۔ سوال نمبر 7، انسپیکٹر صاحب نے آخری مرتبہ انگلی کاٹنے پر اس کے ساتھ کیا برتاؤ کیا؟ آخری مرتبہ انگلی کاٹنے پر انسپیکٹر صاحب قاسم پر بہت ناراض ہوئے، اسے برا بھلا کہا اور ڈانٹ کر اسے نوکری سے نکال دیا۔ سوال 8، ڈاکٹروں نے قاسم کے زخم کے بارے میں کیا رائے دی؟ جواب میں لکھو گے، ڈاکٹروں نے قاسم کے زخم کے بارے میں رائے دی کہ زخم خطرناک صورت اختیار کر گیا ہے اور ہاتھ کاٹنا پڑے گا۔ سوال نمبر 9، چارپائی سے لٹکے ہوئے چوبی تختے پر کیا لکھا تھا؟ جواب میں لکھو گے، چارپائی سے لٹکے ہوئے چوبی تختے پر یہ الفاظ لکھے تھے، نام محمد قاسم ولد عبد الرحمن مرحوم۔ اب گرامر سے ریلیٹڈ کوشچن آنسر ہیں، صحیح غلط۔ پہلا ہے، برتن صاف کرتے وقت یہ لڑکا کچھ گنگنا رہا تھا، بالکل صحیح۔ وہ جی آیا صاحب، جی آیا صاحب دہرا رہا تھا۔ قاسم پارسی کے ہوٹل سے پانی کی بوتل لایا اور اپنے آقا کو دی، سوڈے کی بوتل لے کر آیا تھا، اس لیے انکریکٹ ہوگا۔ نیند کا طوفان ہزار بند باندھے پر بھی نہ رکا، بالکل صحیح۔ انسپیکٹر صاحب نے سوتے ہوئے قاسم کو بڑے پیار سے جگایا پر لات مار کر اٹھایا تھا، اس لیے یہ انکریکٹ ہوگا۔ قاسم نے جلدی جلدی بوٹ کو برش سے رگڑنا شروع کر دیا، بالکل صحیح۔ اچانک قلمدان کے پاس قاسم کو ایک کھلا ہوا چاقو نظر آیا، بالکل صحیح۔ آقا کی بیوی زنان خان میں بیٹھی کپڑے دھو رہی تھی، بالکل غلط۔ انسپیکٹر صاحب نے کہا، اپنا بستر بوریا دبا کر ناک کی سیدھ میں بھاگ جاؤ، بالکل صحیح۔ قاسم ہنستا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا پر وہ روتا ہوا گیا تھا۔ خیراتی اسپتال میں ایک نوخیز لڑکا درد کی شدت سے کروٹیں بدل رہا تھا، بالکل صحیح۔ اب یہاں پر آپ کو واحد سے جمع اور جمع سے واحد بنانے ہیں۔ حرکت کی جمع ہوگی حرکات، دوا کی جمع دوائیں، تختہ کی جمع تختے۔ اب جمع سے واحد بنانا ہے، فاصلے کا واحد فاصلہ، لمحات کا واحد لمحہ، گدھوں کی جمع گدھا، کروٹوں کی جمع کروٹے کی جمع کروٹ۔ متضاد الفاظ، ناقابل کا قابل، سیاہ کا سفید، فتح کا شکست، خفا کا خوش، تیز کا ہلکا، غلیظ کا نفیس۔ لفظوں کا جملوں میں استعمال، مشغول، ثنا ہمیشہ پڑھائی میں مشغول رہتی ہے اور اول آتی ہے۔ جنبش، بے ہوش مریض کی جنبش دیکھ کر متعلقین یعنی کہ جاننے والوں نے خدا کا شکر ادا کیا یا ماں باپ نے۔ لمحات، کبھی کبھی بیتے ہوئے لمحات بہت یاد آتے ہیں،
انتھک، انتھک کوششوں کا نتیجہ کامیابی کی صورت میں ملتا ہے۔ غلیظ، کوڑا گھر غلیظ جگہ ہوتی ہے، یہ کاف ہے، غلطی سے گاف بن گیا تھا۔ نوخیز، نوخیز بچے انجانے میں غلطی کر بیٹھتے ہیں۔